Dear student, welcome to C Programming लेक्चर नंबर 10। आज के इस लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे पॉइंटर्स को कि पॉइंटर्स क्या हैं और कैसे काम हो रहा होता है। आपके कॉन्सेप्ट्स में ये चीज़ें होनी चाहिए कि पॉइंटर्स क्या हैं। डिफाइन पॉइंटर्स थोड़ा सा देखते हैं। इन कंप्यूटर प्रोग्रामिंग programmer a pointer topic is help the student to understand memory addresses which hold the variable content or variable values। हम वेरिएबल तो डिफ़ाइन कर देते हैं, इंट ए, इंट बी, इंट सी, उसकी वैल्यू भी उसमें डाल देते हैं और फिर प्रिंट भी हो जाती हैं जो कंटेंट्स होते हैं, प्लस माइनस भी हो जाता है। लेकिन इसके बैकएंड पे भी कुछ हो रहा होता है, वो एक्चुअली समझने की ज़रूरत है कि अगर आप एक अच्छे प्रोग्रामर बनना चाहते हैं तो आपको तमाम मेमोरी के एड्रेसेस का भी पता होना चाहिए कि अभी कॉन्सेप्ट होना चाहिए कि बैकएंड पे हम जो काम कर रहे हैं उसके बैकएंड पे क्या हो रहा है। तो जैसे ही हम वेरिएबल डिफ़ाइन करते हैं इंट सी मैं कहता हूँ, तो इंट सी तो वेरिएबल का नाम है, लेकिन कोई ऐसा मेमोरी एड्रेस मौजूद है जिसके ऊपर हमने ये वेरिएबल डिफ़ाइन किया है, फिर उसमें हम वैल्यू भी डालेंगे। वो जो मेमोरी एड्रेस है वो सिर्फ प्रोसेसर को चाहिए होता है। प्रोसेसर उसको कॉल करता है, फिर उससे वो जितना भी उसमें डाटा पड़ा होता है, वैल्यू पड़ी होती है, वो उठा के हमें प्रिंट करके देता है। तो इसी तरीके से इसका सिंटैक्स है। सिंटैक्स में ये है कि जी पॉइंटर का सिंटैक्स देखते हैं। सिंटैक्स में देखें, मैंने इसको 3 केसेस में डिवाइड कर दिया है कि आपको अच्छी तरीके से समझ आए। आप बिगनर्स हैं C++ के। केस 1 में देखें, इंट सी, ये हमने एक वेरिएबल डिफ़ाइन किया। आप पहले भी इसको प्रैक्टिस कर चुके। उसका जब हमने पॉइंटर वेरिएबल डिफ़ाइन करना है या पॉइंटर डिफ़ाइन करना है तो उसको इंट सी ही लिखेंगे, लेकिन सी से पहले हम स्टार डाल देंगे। ये एक कीवर्ड है C++ में। जैसे ही आप स्टार किसी वेरिएबल के साथ लगाते हैं तो इसका मतलब ये है कि ये उसका पॉइंटर एड्रेस या उसको एग्जैक्ट लोकेशन जो है वो देखना चाह रहा है प्रोग्रामर। तो ये प्रोग्राम को ऑलरेडी डिफ़ाइन है, उसको पता चल जाता है। जैसे ही आप कंपाइलर में ये बात पहले से ही डाल दी गई है कि स्टार जैसे ही हम किसी वेरिएबल के साथ लगाते हैं तो उसका मतलब ये है कि उस वेरिएबल का मेमोरी एड्रेस तक पहुंचने के लिए हम ये सारा कोड लिख रहे हैं और उसका हमें एड्रेस चाहिए। उसको हम प्रिंट भी करा सकते हैं, ये बाद में देखते हैं प्रैक्टिस प्रोग्राम में। इसी तरीके से फ्लोट सी लिखा है हमने, लेकिन जब भी आपका पॉइंटर डिफ़ाइन होगा तो वो इंट में ही होगा। ये आपने नोट करना है। केस 2 में देखें, फ्लोट सी एंड फ्लोट इंट स्टार सी। इस तरीके से केस 3 में देखें, करेक्टर सी, तो इसका जो पॉइंटर हम डिफ़ाइन करेंगे वो होगा इंट स्टार सी। हमेशा पॉइंटर आपने इंट में डिफ़ाइन करना है, वरना इसका आंसर नहीं आएगा। इसको हमेशा पॉइंटर को इंट में ही डिफ़ाइन करना होता है, ये आप नोट कर लें। जी इस रिप्रेजेंट इन ग्राफिकली इस सिंटैक्स को हमने थोड़ा सा डिफ़ाइन करने की कोशिश की है। इसमें देखें, एक बॉक्स है जिसमें येलो कलर का इंट स्टार सी लिखा हुआ है। इसका मतलब ये है कि ये पॉइंटर लेयर है, इसके फ्रंट पे होता है इंट सी। हम बज़ाहिर तो जो हाई लेवल प्रोग्रामिंग में हम जब कॉल कर रहे होते हैं तो इंट सी को कॉल करते हैं, लेकिन लो लेवल लैंग्वेज या मशीन लैंग्वेज जो है, यानी प्रोसेसर जो कॉल करता है, वो आपके इंट स्टार सी को कॉल करता है। यानी कि
اس کو میموری لوکیشن سے مطلب ہے، اس کو آپ کے ویریبل نیم سے مطلب نہیں ہوتا۔ تو جیسے ہی آپ ویریبل نیم ڈیفائن کرتے ہیں پروگرام میں، تو اس کے بیک اینڈ پہ میموری جو آپ کی ریم ہے اس میں اس کا جو میموری ایڈریس ہے وہ سیو ہو جاتا ہے پروسیسر کے ایڈریس ایک رجسٹر میں۔ وہ رجسٹر میں سے اس کو کال کرتا ہے اور پھر جو ہے اس کی ویلیو جو آپ سی میں ڈالتے ہیں یا سی میں کوئی چیز ان پٹ کرتے ہیں تو پروسیسر پھر پرفارم کر سکتا ہے کہ اس کا میموری لوکیشن ایڈریس اس کے پاس ہوتا ہے، وہ جا کے اس کی ویلیو کو سیو کر دیتا ہے یا وہاں سے ویلیو ریٹریو کر لیتا ہے۔ یہ ابھی اتنا آپ کو کانسیپٹ کلیئر نہیں ہوگا، اس کی وجہ یہ ہے کہ پروسیسر اور میموری جو ہے وہ دونوں ڈفرینٹ چیزیں ہیں۔ اس کے لیے پروسیسر کا بھی جو پروسیسر کا انٹرنل ڈائیگرام ہے یا اس کا ورک ہے وہ بھی آپ کو آنا چاہیے۔ لیٹر ویڈیو میں انشاءاللہ پروسیسر کے بارے میں بتاؤں گا کتنے رجسٹر ہوتے ہیں اور میموری ایڈریس کس طرح پک کر کے اس ایڈریس میں پروسیسر رکھتا ہے اور پھر وہاں سے اس ایڈریس کو کال کر کے اس کی ویلیوز کو پک کر لیتا ہے۔ تو یہ بہت لینتھی ٹاپک ہے مائکرو پروسیسرز کا، اس پہ نہیں جاتے، صرف یہ میں اس ویڈیو میں ڈیفائن کر دوں کہ پروسیسر جو ہے میموری ایڈریس کو لک اپ کرتا ہے، اس کے بعد پھر وہ جو آپ ویلیو ڈیفائن کرتے ہیں اس کو فیڈ کرتا ہے یا پھر اس کو وہاں سے فیچ کر کے لاتا ہے۔ اس نیکسٹ سلائیڈ میں تھوڑا سا دیکھیں کہ انٹ اسٹار سی کو میں نے پروسیسر کی طرف ایرو شو کیا ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ میموری لوکیشن ایڈریس جو ہے وہ پروسیسر اٹھا رہا ہے۔ جیسے ہی وہ میموری لوکیشن ایڈریس اٹھاتا ہے تو اس کو جو اس کا کانٹینٹ ہوتا ہے یعنی انٹ سی میں جو کوئی ویلیو پڑھی ہوئی ہے وہ وہاں سے ریڈ کرتا ہے یا وہاں پہ سیو کر سکتا ہے۔ پروسیسر جو ہے آپ یاد رکھیں، پوائنٹر بہت اہم ٹاپک ہے پروسیسر کے حوالے سے۔ پروسیسر جو ہے میموری لوکیشن ایڈریس کو ہی پڑھتا ہے، دیکھتا ہے، اور جیسے ہی آپ انٹ سی لکھتے ہیں یا اس کی ویلیو ریٹریو کرنے کی کوشش کرتے ہیں یا اس میں ویلیو ڈالنے کی کوشش کرتے ہیں تو پروسیسر ڈائریکٹلی اس کے پوائنٹر یعنی اس کے میموری ایڈریس تک جاتا ہے اور پھر جا کے وہاں پہ ویلیو سٹور ہوتی ہے۔